बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज 13 नवंबर 2020 है। बात करेंगे अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान 10 नवंबर को तय पाने वाले एग्रीमेंट के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल के हवाले से, क्योंकि आर्मीनिया प्लान कर रहा है, आर्मीनिया की जानिब से प्लान किया जा रहा है उस एग्रीमेंट में तब्दीलियों के हवाले से। उस पर बाद में बात करेंगे। पहले मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपको मैप की मदद से, नक्शे की मदद से एग्रीमेंट के हवाले से और दोनों ममालिक के दरमियान जो 27 सितंबर से 10 नवंबर तक जंग जारी रही, उस दौरान अज़रबैजान ने कितने इलाकों पर फतह हासिल की, कितने इलाके फतह होने बाकी थे जब ये एग्रीमेंट तय पा गया, और इस एग्रीमेंट के नतीजे में कितने इलाके अज़रबैजान और कितने आर्मीनिया के कंट्रोल में रहेंगे। उस एग्रीमेंट की तरफ चलते हैं क्विकली विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। उसके बाद बात करेंगे उस मंसूबे के हवाले से जो अज़रबैजान के खिलाफ आर्मीनिया बना रहा है। ये हम आ चुके हैं मैप की तरफ, और इस मैप के ज़रिए मैं आपको क्विकली समझाऊंगा कि नगोर्नो कराबाख का तनाज़ा दोनों ममालिक के दरमियान क्या है, और ये जो जंग दोनों ममालिक के दरमियान जारी रही 27 सितंबर से 10 नवंबर तक, इस दौरान अज़रबैजान ने किन इलाकों पर अपनी फतूहात हासिल की, और जो एग्रीमेंट तय पाया 10 नवंबर को, उसके नतीजे में कौन से इलाके अज़रबैजान को दिए गए, कौन से इलाके आर्मीनिया के पास रहेंगे, और किन इलाकों पर रशियन पीस कीपर्स अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए तैनात रहेंगे। आपको क्लियर नज़र आ रहा होगा, एक जानिब अज़रबैजान है, दूसरी जानिब ये आर्मीनिया है, और जो दरमियान में आपको पिंकिश कलर का, रेडिश कलर का जो एरिया दिखाई दे रहा है वो एक्चुअली नगोर्नो कराबाख है। और इसके साइड्स पर अगर आप देखें, लाइट ब्लू और डार्क ब्लू में जो एरियाज़ दिखाई दे रहे हैं वो एक्चुअली अज़रबैजान के वो 7 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिन पर आर्मीनिया ने 90s की जंग में कब्ज़ा कर लिया था। दोनों ये मैप से आपको वाज़ेह हो रहा होगा कि अज़रबैजान जो क्लेम करता है नगोर्नो कराबाख पर, वो क्यों करता है, क्योंकि ये नगोर्नो कराबाख बिल्कुल अज़रबैजान के इलाकों के दरमियान में था, जिसे सोवियत यूनियन के पीरियड में कुछ आर्मीनी हिमायत याफ्ता हुक्मरानों ने डिक्लेयर कर दिया था ऑटोनोमस रीजन, क्योंकि यहाँ पर एथनिक आर्मीनियन ज़्यादा आबाद हैं, तो उन्होंने इसे, कुछ हुक्मरानों ने इसे ऑटोनोमस रीजन डिक्लेयर कर दिया था, जो सोवियत यूनियन टूटने के बाद अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान एक बड़े तनाज़े की शक्ल में सामने आया। तो दोनों ममालिक के दरमियान सोवियत यूनियन टूटने के फ़ौरन बाद 1988 से 1994 तक एक जंग हुई, जिसके नतीजे में अज़रबैजान ने अपने 7 इलाके जो नगोर्नो कराबाख की सराउंडिंग्स में थे वो भी खो दिए, और आर्मीनियन अफवाज ने इन 7 इलाकों पर कब्ज़ा कर लिया था। तो अज़रबैजान की जानिब से 3 दहाइयों से कोशिशें की जा रही थी कि नगोर्नो कराबाख का तनाज़ा जिसको हल करने के लिए उसने कोशिश की थी, और उसके साथ 7 इलाके अपने गंवा दिए थे। तो अज़रबैजान ने बातचीत के ज़रिए भी इस तनाज़े को हल करने की कोशिश की, और दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ मौक़े पर लड़ाइयाँ भी लड़ी गईं, जंगें भी हुई, और अज़रबैजान को कामयाबी नहीं मिल रही थी किसी प्लेटफॉर्म पर भी। हत्ता कि यूएन की रेजोल्यूशंस भी मौजूद थी जिनमें कहा गया है कि ये 7 इलाके फौरी आर्मीनिया अज़रबैजान को वापस करे। तो 27 सितंबर को जो जंग शुरू हुई दोनों ममालिक के दरमियान, तो अज़रबैजान ने तेज़ी के साथ फतूहात हासिल करना शुरू की। ये जो आपको डार्क ब्लू में जो एरियाज़ दिखाई दे रहे हैं इस मैप के बिल्कुल साइड्स पर आप देख सकते हैं, ये वो इलाके हैं जिन पर अज़रबैजान ने 27 सितंबर से लेकर 10 नवंबर तक, यानी कि 9 नवंबर तक जिन इलाकों पर फतह हासिल कर चुकी थी। अज़रबैजान इन इलाकों को फतह कर चुका था, इन पर आज़री परचम लहरा चुका था। बीच में आपको शूशा भी दिखाई दे रहा होगा डार्क ब्लू कलर में, यानी ये भी वो इलाका है जिस पर अज़रबैजान ने फतह का परचम लहरा दिया था 27 सितंबर से 10 नवंबर के दरमियान। अब जो एग्रीमेंट तय पाया है दोनों ममालिक के दरमियान रशिया के सालसी में, वो क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ। ये जो आपको एरियाज़ दिखाई दे रहे हैं, ये जो कलबजर रीजन है, ये जो एरिया है ये 15 नवंबर को आर्मीनिया अज़रबैजान के हवाले करेगा अकॉर्डिंग टू दैट एग्रीमेंट। इसके नीचे आ जाएं, लाचिन का जो रीजन है ये भी अज़रबैजान का ही एक डिस्ट्रिक्ट है। इस लाचिन के रीजन को आर्मीनिया हैंड ओवर करेगा अज़रबैजान को 20 नवंबर को। इसके बाद आ जाएं अगडाम, ये जो इलाका है, ये जो डिस्ट्रिक्ट है अज़रबैजान का जिस पर 90s की जंग में कब्ज़ा किया था आर्मीनिया ने, ये भी हैंड ओवर करेगा आर्मीनिया अज़रबैजान को 1 दिसंबर को। यानी कि 4 इलाके, 4 डिस्ट्रिक्ट्स जिन पर पहले ही फतह हासिल कर चुका था अज़रबैजान ड्यूरिंग दिस वॉर, और ये जो बाकी 3 हैं इनको 15 नवंबर, 20 नवंबर और 1 दिसंबर तक अज़रबैजान को
دے دیا جائے گا، یعنی یہ تمام بلو جو علاقے ہیں، ڈارک بلو اور ریڈ جو لائٹ بلو ہیں، یہ تمام آذربائیجان کے ہو جائیں گے 1 دسمبر تک اکارڈنگ ٹو دیٹ ایگریمنٹ۔ اب آ جاتے ہیں شوشا کی طرف۔ شوشا جو ہے یہ آپ ڈارک بلو میں دیکھ رہے ہیں، یہ آلریڈی آذربائیجان چونکہ فتح کر چکا تھا تو آذربائیجان کا ہی رہے گا، یہ کہا گیا ہے رشیا کی جانب سے اس ایگریمنٹ میں۔ اب ہم آ جاتے ہیں نگورنو قرباخ کے اس پنکش ایریے کی طرف۔ نگورنو قرباخ کے اس پنک ایریے میں رشین پیس کیپرز 1960 رشین پیس کیپرز یہاں پر تعینات رہیں گے اور وہ امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھیں گے۔ ٹرکش پیس کیپرز بھی جوائن کریں گے رشین پیس کیپرز کو، لیکن جو ٹرکش پیس کیپرز ہیں وہ آذربائیجان کے ایریاز میں ایک سینٹر پوائنٹ بنایا جائے گا جہاں پر ٹرکش پیس کیپرز بھی امن و امان کی صورتحال کو دیکھنے کے لیے وہاں پر موجود رہیں گے۔ اب جو کنفیوژن تھی کچھ ویورز کو کہ کون سے علاقے آذربائیجان کے پاس، کون سے آرمینیا کے پاس، اور یہ ون ون سچویشن لگ رہی تھی، اور کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ آذربائیجان کو مکمل فتح نہیں ملی۔ اب آذربائیجان کو یہ تمام علاقے واپس مل چکے ہیں اور شوشا واپس مل چکا ہے، اور یہ جو علاقہ ہے نگورنو قرباخ کا یہ انڈر رشین پیس کیپرز رہے گا، لیکن یہاں پر آرمینی جو ایتھنک آرمینین آباد ہیں وہ واپس آ کر یہاں پر آباد رہیں گے، اور آذربائیجان کے صدر الہام علیو کو اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ اب آرمینیا کو تکلیف کیا ہے جس کی وجہ سے وہ مختلف منصوبے بھی بنا رہے ہیں، مختلف مظاہرے بھی ہو رہے ہیں، انہیں تکلیف ہے شوشا کی۔ شوشا کی امپورٹنس میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آرمینیا کو جو روڈ کنیکٹ کرتی ہے نگورنو قرباخ سے وہ شوشا سے ہوتی ہوئی سٹیپانیکٹ تک جاتی ہے، یعنی شوشا از سینٹر پوائنٹ بٹوین آرمینیا اینڈ نگورنو قرباخ اینڈ آذربائیجان۔ تو شوشا ایک بی بی سی کی رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ اصل میں جو جنگ ہے وہ فل فلیج آذربائیجان جیت چکا ہے، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ جس کا شوشا اس کا پورا نگورنو قرباخ۔ شوشا اتنا امپورٹنٹ ہے، اتنے بیچ میں ہے، تمام روڈز، تمام لنکس اس شہر کے ذریعے جاتے ہیں۔ تو ایکچولی آرمینیا کو تکلیف یہ ہے کہ اب تو ان کے پاس نگورنو قرباخ تک لنک بھی نہیں رہا نا۔ تو اس ایگریمنٹ میں ایک اور شک ہے جو میں آپ کو بتائی تھی کہ لاچن ریجن سے ایک روڈ بنائی جائے گی جو آرمینیا کو کنیکٹ کرے گی نگورنو قرباخ کے ساتھ، سٹیپانیکٹ اور نگورنو قرباخ کے ساتھ لاچن ریجن، جو کہ آذربائیجان کو مل جائے گا 20 نومبر تک۔ تو یعنی آرمینیا یہاں بھی آذربائیجان کا محتاج رہے گا، یہاں سے ایک روڈ جائے گی جو سٹیپانیکٹ کو آرمینیا سے کنیکٹ کرے گی، اور باقی نگورنو قرباخ کے جو علاقے ہیں جہاں پر ایتھنک آرمینینز آباد ہیں، اور آذربائیجان نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا اور کہا ہے کہ یہ آباد رہیں گے، کیونکہ آذربائیجان کا جو مطالبہ تھا، جو موقف تھا، اس کی جیت ہوئی ہے۔ آذربائیجان کو اس کے تمام علاقے مل گئے، اور جو آرمینیا جو ضد تھی آرمینیا کی کہ نگورنو قرباخ کو ایک علیحدہ ملک تسلیم کیا جائے، یعنی کہ اس نے قبضہ کیا ہوا تھا ان تمام علاقوں پر، اور مطالبہ ایک عجیب سا بڑے بڑے فورمز پہ آرمینیا کی جانب سے سامنے آتا رہا کہ اسے ایک علیحدہ ملک تسلیم کیا جائے۔ آرمینیا محتاج ہے آذربائیجان کا نگورنو قرباخ کے ساتھ لنک کرنے میں بھی۔ شوشا بھی آذربائیجان کے پاس ہے، اور یہ تمام جو علاقے ہیں یہ آذربائیجان کو 1 دسمبر تک مل جائیں گے۔ کچھ علاقوں پر آذربائیجان فتوحات حاصل کر چکا ہے۔ اب آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا اس میپ سے کہ ایکچولی اس ایگریمنٹ کے نتیجے میں کون سے علاقے آذربائیجان اور کون سے علاقے آرمینیا کے پاس ہیں، اور کن علاقوں پر رشین پیس کیپرز موجود رہیں گے۔ میپ آپ نے دیکھا، اور مجھے امید ہے کہ کچھ ویورز کو جو کنفیوژن تھی کہ آذربائیجان کو اس تنازع میں، اس جنگ میں واضح برتری، واضح فتح حاصل نہیں ہوئی، بلکہ یہ ون ون سچویشن رہی آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان، تو اس میپ سے واضح ہوا ہوگا آپ پہ کہ کس طرح سے آذربائیجان کے موقف کی جیت ہے، اور آرمینیا کو کیا تکلیف ہے آذربائیجان کی ان فتوحات سے، اور یہ جو ایگریمنٹ طے پایا اس سے۔ آرمینیا میں اس وقت بھی مظاہرے جاری ہیں حکومت کے خلاف، اور جو وزیر اعظم ہیں آرمینیا کے نکول پشینیان کے خلاف، اور جو اپوزیشن ہے آرمینیا میں اس کی جانب سے کچھ تجاویز پیش کی گئی ہیں، کچھ منصوبے رکھے گئے ہیں عوام کے سامنے کہ ان منصوبوں پر چلتے ہوئے کس طرح سے آرمینیا اس ایگریمنٹ میں تبدیلی کروا سکتا ہے۔ اس حوالے سے جو بات چیت چل رہی تھی اس کی باز گشت پہنچی ترکی تک، اور ترکی نے ریئیکٹ کیا۔ اس سارے معاملے پر بات کریں گے۔ کچھ اہم خبریں ہیں آذربائیجان اور آرمینیا کے ایگریمنٹ کو لے کر، اور جو مظاہرے ہو رہے ہیں آرمینیا میں اس کے حوالے سے، لیکن اس ویلاگ میں
میں مکمل بات نہیں کر سکوں گا، اس کے حوالے سے میں دوسرے پارٹ میں آپ کو ان تمام تفصیلات سے آگاہ کروں گا جو اس وقت آرمینیا، آذربائیجان اور نگورنو قرباخ میں جو سرگرمیاں جاری ہیں اس حوالے سے کچھ اہم خبریں آپ سے شیئر کروں گا آج شام کو۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔